अस्सलाम वालेकुम। मशरिक़ वस्ता में एक बार फिर जंग के साए बहुत गहरे हो चुके हैं। अमेरिका ने बहुत बड़ी तादाद में अपने लॉजिस्टिक तैयारे इसराइल पहुंचाना शुरू कर दिए हैं। एक अंदाजे के मुताबिक पिछले 24 घंटे के अंदर दर्जनों लॉजिस्टिक तैयारे असलहा गोला बारूद लेकर इसराइल पहुंच चुके हैं। अमेरिका पहले ही ये प्लानिंग कर रहा है कि वो मशरिक़ वस्ता के अरब ममालिक से निकल कर अब इसराइल को अपना मरकज बनाए और वहां से तमाम ऑपरेशंस को लुक आफ्टर करे, क्योंकि अरब ममालिक की जानिब से अमेरिका को महदूद इजाज़त दी जाती है, उसको फ़िज़ाई हदूद इस्तेमाल करने की महदूद इजाज़त दी जाती है। इसके अलावा बंदरगाहों के इस्तेमाल के हवाले से भी अमेरिका को मुश्किलात का सामना करना पड़ता रहा है। अब अमेरिका ने एक बार फिर ईरान के ऊपर एक मुकम्मल जंग मुसल्लत करने की तैयारी कर ली है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप कहते हैं कि वो घड़ी का वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा है। ईरान ने अगर मुतालबात पूरे नहीं किए, 5 शराइत अमेरिका ने रख दी हैं, अगर वो पूरी ना हुई तो ईरान जंग के लिए तैयार हो जाए। दूसरी जानिब ईरान बहुत डिटर्मिनेशन शो कर रहा है। ईरान ने बहुत क्लियर कहा है कि इस बार जो खलीज ओमान का इलाका है, यानी आबनाए हरमज से बाहर का जो खुले समंदर का इलाका है, दूसरी जानिब ईरान ने यह भी कहा है कि जो आबनाए हरमज का इलाका है वो तिजारत के लिए खुला है, लेकिन जो लोग शरारत करना चाहते हैं, जो इस इलाके में जंग मुसल्लत करना चाहते हैं, उनके लिए ये रास्ता बंद है। कशीदगी इंतहाई बढ़ चुकी है। पाकिस्तान मुकम्मल कोशिश कर रहा है कि किसी तरह इस जंग को टाला जा सके, क्योंकि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो सालिसी पाकिस्तान पिछले चंद महीने से कर रहा है, उसके नताइज कई दफ़ा तो बहुत ज़बरदस्त नज़र आते हैं। ऐसा लगता है कि आज 1-2 दिन में मुज़ाकरात की कामयाबी के बाद मुआहिदा हो जाएगा, लेकिन फिर किसी एक फरीक की हट धर्मी की वजह से मामला खटाई में पड़ जाता है। अब एक बार फिर पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ईरान गए हैं। वहां पर वो 3 घंटे से ज़्यादा ऐवान सदर में मौजूद रहे, जिसमें 90 मिनट की उनकी ईरानी सदर से मुलाकात हुई, जिसमें बहुत डिटेल में अमेरिकी तजावीज़ जो अमेरिका ने पाकिस्तान के पास पहुंचाई थी वो ईरान के सामने रखी गई हैं और ईरान ने उस पर मुस्बत अंदाज में गौर किया और फिर उसके जवाब में ईरान ने अपनी तजावीज़ पेश कर दी हैं, जो अमेरिका की तरह यकसा सख्त हैं और उसमें भी बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी नज़र नहीं आती। जिस तरह की सूरत हाल नज़र आ रही है उसमें यही लगता है कि जंग होकर रहेगी, एक जंग का एक और स्पेल होने वाला है और ये अगर मुज़ाकरात बहुत जल्द 1 हफ्ते के अंदर शुरू ना हुए तो फिर इस जंग को टालना मुश्किल हो जाएगा। और एक अंदाजे के मुताबिक जो बज़ाहिर नज़र आता है, जो अमेरिकी सलामती कौंसिल, जो अमेरिका के जो सिक्योरिटी, नेशनल सिक्योरिटी का जो इदारा है, उसके जो इजलास हो रहे हैं और जिस तरह से वहाँ पर मुशावरत हो रही है, तो उससे यही लगता है कि महदूद टारगेट्स को सिलेक्ट कर लिया गया है मुत्तहिदा अरब इमारात के अंदर, और जो एटमी रिएक्टर्स हैं उनको एक बार फिर निशाना बनाने की कोशिश की जाएगी। और अमेरिका यही चाहता है कि जो यूरेनियम अफजूदगी है वो ईरान, उसका जो उसके पास सलाहियत है उससे उसको महरूम कर दिया जाए। आबनाए हरमज़ तो एक बज़ाहिर एक सिंबॉलिक चीज़ है, वो तो प्रेशर टैक्टिक्स हैं कि ईरान को अपने मुतालबात मनवाने के लिए अमेरिका दबाव डाले, लेकिन जो असल कोशिश है वो ये है कि इसराइल को मुतमईन करना, और इसराइल का इत्मीनान जब ही होगा कि जब ईरान से तमाम एटमी सलाहियत छीन ली जाए, उसके पास जो यूरेनियम अफजूदा यूरेनियम है 400 किलोग्राम, उसको उससे वापस लिया जाए। अब जो शराइत अमेरिका ने रखी है उसमें जो सबसे बड़ी शर्त है, जो इवन मुज़ाकरात के आगाज़ के लिए जो शर्त है, उसमें ही बता दिया गया है कि जो 400 किलोग्राम जो यूरेनियम है, जो अफजूदा यूरेनियम है, जब तक ईरान वो वापस नहीं करेगा तो मुज़ाकरात शुरू नहीं हो सकेंगे। इसके अलावा अमेरिका ने किसी भी तरह की कॉम्पनसेशन देने से इनकार कर दिया है जो जंग में नुकसानात हुए ईरान को। इसके अलावा अमेरिका ने कहा है कि जो एटमी रिएक्टर है वो सिर्फ एक एटमी रिएक्टर ईरान चला सकेगा, उसके अलावा उसको किसी को चलाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। इसके अलावा जो अमेरिका ने जो एसेट्स जो फ्रीज कर रखे हैं ईरान के, तो पहले अमेरिका ने कहा था कि 25% जो असासे हैं उसको वापस मिल जाएंगे, पैसा वापस मिल जाएगा, तो उससे भी अब अमेरिका इनकारी हो गया। दूसरी जानिब ईरान ने भी सख्त तरीन मुतालबात अपने रख दिए, शराइत रख दी हैं, उसमें लबनान समेत तमाम इलाके के अंदर जंग बंदी की बात की गई है। इसके अलावा आबनाए हरमज़ पर ईरान की मुकम्मल खुद मुख्तारी की बात की गई है, जंग के हर जाने की बात की है और असासे गैर मुंजमद करने की बात की गई है। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं जो बिल्कुल कॉन्ट्रेरी हैं एक दूसरे से। अमेरिका बहुत सख्त बात कर रहा है और ईरान अपने मुतालबात से जो जायज़ है उनसे पीछे हटने के लिए किसी तौर तैयार नहीं है। इस तमाम सूरत हाल के अंदर जंग एक बार फिर खलीज के अंदर फैलती नजर आ रही है। जो सबसे बड़ी डेवलपमेंट जो है वो ये है,
جو برکا کا ایٹمی ریئیکٹر ہے UAE کے اندر، اس پر حملہ کیا گیا ہے، ڈرون حملہ ہوا ہے، اس میں جو اس کا انفراسٹرکچر ہے وہ ڈیمیج ہوا ہے۔ جو برکا کا ایٹمی ریئیکٹر ہے وہ بہت امپورٹنٹ ایٹمی ریئیکٹر ہے، اور یہ UAE کے جو بجلی کی پیداوار ہے اس میں کافی زیادہ کنٹریبیوٹ کرتا ہے، اور یہ سب سے پرانا ایٹمی ریئیکٹر ہے جو اب تک فعال ہے، اور اس کو UAE کی بجلی پیداوار میں بہت اہمیت حاصل ہے۔ اس کی بہت زیادہ سگنیفیکینس ہے، اگرچہ جو اس کا جہاں پر یورینیم افزودہ کی جاتی ہے، یہاں پر بجلی پیدا کی جاتی ہے، اس کو تو نقصان نہیں بنایا گیا، لیکن جو اس کا باہر انفراسٹرکچر ہے، باہر جو اس کے عمارت کے بیرونی حصے ہیں، ان پر ڈرون حملے کیا گیا اور اس سے کافی نقصان ہوا ہے۔ دوسری جانب عراق کے علاقے سے سعودی عرب کے اندر بھی ڈرون حملے کیے گئے اور ان ڈرونز کو گرا لیا سعودی عرب نے، اور یہ بھی اس جنگ کو پورے خطے کے اندر پھیلانے کی ایک سازش ہے، جس کے اندر یقیناً ایران کے علاوہ بھی کچھ اور قوتیں بھی مصروف ہو سکتی ہیں۔ اس بات پر پہلے ہی عرب ممالک کافی شاکی تھے، ان کا خیال یہ تھا کہ اسرائیل اور امریکہ سازش کے تحت ایران اور سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات اور خلیجی ممالک بحرین، کویت، عراق کو ایران کے ساتھ الجھانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور دوسری جانب ایران بھی اگریسو ہے اس معاملے میں کہ وہ یہ چاہتا ہے کہ جو ایران پر جب بھی حملہ ہوگا تو وہ اس کے جواب میں جو امریکی تنصیبات ہیں ان عرب ممالک کے اندر، ان کو براہ راست نشانہ بنائے گا اور اب تک نشانہ بناتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ ایران نے بڑی کلیئر پوزیشن لے رکھی ہے کہ اس بار ایران اگر امریکہ اس پر حملہ کرتا ہے تو اسرائیل کو نشانہ بنائے گا، اسرائیل کو ٹارگٹ کرے گا، اسرائیل کی تنصیبات کو نشانہ بنائے گا، اور ایران نے بڑا کلیئر کہا ہے کہ اس بار پہلے جیسی جنگ نہیں ہوگی، اس بار شدید ترین نقصان اٹھانا پڑے گا امریکہ کو، اس کے اتحادیوں کو، اور وہ لوگ جو ایران پر جنگ مسلط کرنا چاہتے ہیں، جو ایران کو جنگ میں دھکیلنا چاہتے ہیں، جو ایران کے ایٹمی ریئیکٹرز کو تباہ کرنا چاہتے ہیں، جو ایران کے جو تیل تنصیبات ہیں ان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، ان کو کسی صورت نہیں چھوڑا جائے گا، اور امریکہ کے اتحادی جو ہیں اس کا نقصان اٹھائیں گے۔ دوسری جانب امریکہ نے یہ بھی کہا ہے کہ وہ بہت سارے منصوبوں پر غور کر رہا ہے، جس میں امریکہ جو ایران کی تیل تنصیبات ہیں ان کو جزوی طور پر نشانہ بنانا، اس کے علاوہ جو تیل نکالنے کے جو کنویں ہیں ان کو بھی جزوی طور پر نشانہ بنایا جا سکتا ہے، بجلی کے پیداوار کے جو وہاں پر سسٹم ہے، جو انفراسٹرکچر ہے، اس کو بھی نشانہ بنایا جا سکتا ہے۔ ایران کی جو فوجی تنصیبات ہے اس کو تو پہلے ہی ٹارگٹ بڑے پیمانے پر کیا جا چکا ہے۔ امریکہ کا کہنا ہے کہ 70% سے زیادہ تنصیبات جو ایران کی ہیں ان کو نقصان پہنچایا جا چکا ہے، وہ اب افیکٹو نہیں ہے۔ اس کے علاوہ جو میزائل ٹیکنالوجی ہے ایران کی، وہ بھی خاص طور پر امریکہ کا ٹارگٹ رہی ہے، اور امریکہ ایک بار پھر اس کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کرے گا، کیونکہ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو جو سب سے بڑا خطرہ ہے وہ ایران کی میزائل ٹیکنالوجی سے ہے۔ ایران نے اپنے میزائل کے ذریعے اسرائیل تک کو مار کیا ہے، اور متحدہ عرب امارات اور باقی خلیجی ممالک کے اندر بھی ایران نے ان تنصیبات کو جو امریکہ سے تعلق رکھتی ہیں یا جہاں پر امریکی موجودگی تھی وہاں پر نشانہ بنایا۔ اگرچہ امریکہ اپنی فوج وہاں سے لے کر نکل چکا ہے اور وہاں سے اس نے اپنی فوج کا بڑا حصہ اسرائیل میں منتقل کر لیا ہے یا کھلے سمندر میں لے گیا ہے وہاں سے، کیونکہ بحرین میں جو اس کا 5th فلیٹ تھا، اس کے علاوہ جو اس کے قطر کے اندر جو اس کا بہت بڑا ایئر بیس تھا، العدید ایئر بیس تھا، وہاں بھی 6 سے 10 ہزار فوجی موجود تھے۔ اس کے علاوہ سعودی عرب کے اندر اس کی پریزنس تھی، عراق کے اندر اس کی بہت بڑی پریزنس تھی۔ تو یہاں سے امریکہ نے اپنے فوجیوں کو نکال لیا اور ان زیادہ تر فوجیوں کو جو اس کی طاقت ہے، دفاعی طاقت ہے، اس کو اسرائیل منتقل کر لیا ہے۔ تو اب اسرائیل میں یہ جو اسرائیل کے اندر جو طیارے آ رہے ہیں، جرمنی میں موجود جو نیٹو کے بیسز ہیں، جو امریکی بیسز جرمنی کے اندر موجود ہے، وہاں سے طیارے آ رہے ہیں اور وہاں سے پروازیں بھر کر یہ اسرائیل پہنچ رہے ہیں، اور اسرائیل کے اندر اسلحہ جمع کیا جا رہا ہے، اسلحہ پورے کا پورا ایمونیشن وہاں پر ہو رہا ہے، اور یہیں سے جنگ جو ہے، اگلی جنگ جو بظاہر یہی لگ رہا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل کی سرزمین کو استعمال کرتے ہوئے ایران پر حملہ کریں گے، اور یہ بڑی کلیئر ایک صف بندی بن جائے گی کہ ایران کے لیے بھی آسان ہو جائے گا ٹارگٹ کرنا کہ جہاں سے حملہ ہو رہا ہے وہیں پر جواب دیا جائے۔